like, share, subscribe and press the bell icon for Unchi Awaz India. आज इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। मजहब इस्लाम दुनिया का वो वाहिद मजहब है जहां इंसान की कदम ब कदम रहनुमाई होती है। मुआशरती जिंदगी हो या घरेलू जिंदगी, हर मामले पर मजहब इस्लाम हमारी रहनुमाई करता है। इस वबाई दौर में जहां लोग परेशान हाल नजर आ रहे हैं, कोरोना का कहर तारी है, सीरत तय्यबा के गोशों की रोशनी में अगर हम तलाश करें तो इस खुसूस में इसका हल क्या है, ये भी हमें सीरत के मुख्तलिफ गोशों से मालूम होता है। चलिए जानते हैं दुआए अनस से मुताल्लिक शहर के मारूफ आलिम दीन जुनूबी हिंद की इल्मी शख्सियत हजरत मौलाना मुफ्ती शोएबुल्लाह खान साहब मिफ्ताही अहमद फ्यूज़ से अहादीस मुबारका की रोशनी में क्या फजाइल हैं और इसकी अहमियत क्या है। दुआ अनस से मुतालिक आपके पास इजरा हुआ है, तो इस खुसूस में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु से मंसूब एक दुआ है जो बहुत ही कारआमद और मुफीद है, जिसके अल्फाज ये हैं: बिस्मिल्लाहि अला नफ्सी व दीनी, बिस्मिल्लाहि अला अहली व माली व वलदी, बिस्मिल्लाहि अला मा आतानी अल्लाह, अल्लाहु रब्बी ला उश्रिकु बिही शैया, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अअज़्ज़ु व अजल्लु व अअज़मु मिम्मा अख़ाफ़ु व अहज़र, अज़्ज़ जारुका व जल्ल सनाउका व ला इलाहा गैरुक, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन शर्रि नफ्सी व मिन शर्रि कुल्लि शैतानिन मरीद व मिन शर्रि कुल्लि जब्बारिन अनीद, फ़इन तवल्लव फ़क़ुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्ला हुवा अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम, इन्ना वलिय्यल्लाहु अल्लज़ी नज़्ज़लल किताब व हुवा यतवल्लस सालिहीन। इसकी फजीलत यह है कि जो आदमी इसको पढ़ता है सुबह और शाम एहतमाम के साथ, तो अल्लाह तबारक व तआला हर किस्म के शुरूर से, फितन से, जुल्म से, तमाम किस्म के हवादिस से, परेशानियों से हिफाजत फरमाते हैं। इस सिलसिले में शेख जलालुद्दीन सुयूती ने अपनी किताब जमुल जवामे के अंदर एक रिवायत नकल की है कि हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हु एक दफा जाबिर बादशाह हज्जाज बिन यूसुफ के पास में थे कि उसने अपने कुछ घोड़े उनको दिखाए और फख्र या कहने लगा कि क्या तुम्हारे नबी के पास भी ऐसे घोड़े थे और तुमने उनके पास भी कुछ ऐसे घोड़े देखे थे। ये गुस्ताखी सुनकर हजरत अनस बिन मालिक को गुस्सा आ गया और उन्होंने कहा कि मैंने इससे बुलंद और बरतर चीजें मेरे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास में देखी। और कहा तूने तो कभी ख्वाब में भी वो चीजें नहीं देखी होगी। इस पर उसको बड़ा गुस्सा आया और उसने अपने खादिमों से यह कहना चाहा कि इनको पकड़ा जाए और इनके ऊपर कोड़े बरसाए जाए। लेकिन उसी वक्त हजरत अनस बिन मालिक ने फरमाया कि तू मेरे ऊपर किसी तरह काबिज नहीं हो सकता, मेरे ऊपर किसी तरह कादिर नहीं हो सकता, इसलिए कि मुझे मेरे हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसी प्यारी दुआ सिखाई है कि जो उसका एहतमाम करता है उसे दुनिया का कोई जाबिर व जालिम और दुनिया की कोई ताकत उसे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। यह सुनकर वो जरा ठंडा हो गया और फिर उसके बाद कहने लगा कि जरा मुझको भी वो दुआ सिखा दीजिए। हजरत अनस ने फरमाया कि वो दुआ मैं तुझे नहीं सिखाऊंगा, इसलिए कि तू तो उसका अहल नहीं है। उसके बाद बात खत्म हो गई। उनके एक शागिर्द ने उनकी जिंदगी के आखिरी अय्याम में उनसे पूछा कि आपने हज्जाज बिन यूसुफ को वो दुआ नहीं सिखाई थी, अगर आप मुनासिब समझे तो मुझको सिखा दीजिए। हजरत अनस ने कहा कि हाँ, वो तो अहल नहीं था लेकिन तुम उसके अहल हो। फिर उसके बाद उन्होंने ये दुआ सिखाई
اور فرمایا کہ میں اس کا اہتمام کرتا ہوں، جو اس کا اہتمام کرتا ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کو کبھی زیر نہیں کر سکتی اور اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو بھی توفیق عطا فرمائے کہ اس دعا کا ہم اہتمام کریں۔ میں سب سے گزارش کرتا ہوں کہ اس دعا کو آپ لوگ یاد کریں اور اپنے گھروں میں اس کا اہتمام کیا کریں، صبح بھی پڑھیں اور شام بھی پڑھیں، صبح 3 دفعہ اور شام 3 دفعہ، اگر 1 دفعہ بھی پڑھا جائے تو کافی ہوتا ہے، 3 دفعہ پڑھ لینا بہتر ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پوری امت اسلامیہ کی حفاظت فرمائے تمام شرور سے، فتن سے، بیماریوں سے، وباؤں سے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ناظرین، دعائے انس سے متعلق جنوبی ہند کی معروف شخصیت حضرت مولانا مفتی شعیب اللہ خان صاحب کے احساسات کے بعد چلیے جانتے ہیں اس محنت کے پیچھے کار فرما وہ شخصیت سے جنہوں نے اس دعا کو پھیلانے میں ایک اہم رول نبھایا ہے۔ محترم فیض اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، جو مکتبہ اسلامیہ فیضان علماء کے زیر اہتمام باقاعدہ فریم کر کے لوگوں تک پہنچانا اپنی ذمہ داری سمجھ رہے ہیں۔ چلیے جانتے ہیں آخر یہ جذبہ ان میں کیسے کار فرما ہوا ہے۔ جی فیض اللہ صاحب، بتائیے اس کے پیچھے کیا آپ کی محنتیں ہیں اور کیوں یہ جذبہ آپ کے اندر جاگا ہے؟ اس دعائے انس کو ہم منظر عام پر لانے کے لیے کئی علماء سے پہلے مشورہ کیے اور ان کو دکھائے اور ان سے پورا مشورہ کر کر ہم اسے باقاعدہ کئی شہر کے بڑے بڑے اداروں سے بھی مشورہ کیے ہم کہ کتابوں میں چھپی ہوئی دعا کو ہم ایک فریم کی شکل میں نکالیں گے، تاکہ جب دیوار پر کہیں لگا رہا ہو تو دیکھتے ہی نظر پڑ کر اگر کوئی بھول بھی جائے تو اس کو دیکھ کر یاد کر لے۔ تو اس طرح مشورہ الحمدللہ ہمارے اکابر علماء نے بھی قبول کیا اور انہی علماء کی صحبت کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس دعا کو منظر عام پر ایک فریم کی شکل میں لانے کا ذریعہ اور سبب بھی بنائے۔ اور ہم تمام سے گزارش بھی کرتے ہیں، پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ ہم صرف یہی پیغام دینا چاہ رہے ہیں کہ سب کے لیے کہ اس دعا کا کامل یقین کے ساتھ ہم روزانہ کا معمول بنائیں، فرائض اور سنتوں کی پابندی کے ساتھ ساتھ، کیونکہ ابھی یہ لاک ڈاؤن کے زمانے میں ہم نے دیکھا کئی احباب جو ہمارے ساتھ کھڑے رہتے تھے آج وہ خبروں میں ہی، یہ ایسا خوف طاری ہوا اس بیماری کا، لیکن اللہ تعالیٰ اس دعا کی برکت سے ان خوف کو بھی ہمارے ذہنوں سے نکال دیں گے۔ اگر کسی کو اس کی ضرورت ہو، اس فریم کے ساتھ دعا کی ضرورت ہو، تو رابطے کے لیے کیا طریقہ کار ہوگا؟ رابطے کے لیے الحمدللہ ہمارا تیمہ شیواجی نگر میں ایک کتب خانہ ہے مکتبہ اسلامیہ فیضان علماء کے نام سے۔ الحمدللہ مفتی شعیب اللہ خان صاحب دامت برکاتہم کی دعاؤں سے اس کا افتتاح 13 سال پہلے عمل میں آیا تھا۔ اگر کوئی اس فریم کو لینا چاہ رہے ہیں تو ہمارا نمبر جو ہے رابطے کے لیے 9620946424، اس نمبر پر ہم 9620946424 اس پر رابطہ کرنے کے لیے لوگ آپ سے رجوع ہو سکتے ہیں؟ جی انشاءاللہ کرتے ہیں اور دعا کریں کہ اللہ تعالی ہماری اس محنت کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ اور سبب بنائے، آمین۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔